आए मेरे पे बैठे। और सुनाए कैसा आना हुआ? बस शारिक भाई, वो एक जरूरी काम था आपसे। झूठ बोल रहा है, कोई काम नहीं था, बस फ्री की चाय पीने आ गया। क्या बोल रहे हो? फजूल बातें नहीं करो। मैंने क्या कह दिया? अरे आपसे नहीं कह रहा, ये बताए चाय पियेंगे? नहीं शारिक भाई, थैंक यू। दोबारा नहीं पूछना वरना फौरन बोलेगा। चले ठीक है, जैसे आपकी मर्जी। चले जाओ यहाँ से, शर्म नहीं आती तुम्हें ऐसी बातें करते हुए? मैंने तो जब थैंक यू कहा है आपको। सॉरी उमैर भाई, आपसे थोड़ी कह रहा हूँ। फिर किससे कह रहे हैं? ये उससे कह रहा हूँ जो उल्टी सीधी बातें कर रहा है। कौन कौन कर रहे हैं? छोड़े इसको, आप बोले क्या काम था आपको? जी वो शारिक भाई, असल में कल मेरी आमिर भाई से मुलाकात हुई थी, वो बहुत तारीफ कर रहे थे आपकी। तारीफ वारीफ नहीं की होगी, बुराई कर रहा होगा तुम्हारी। भूल गए इसके साथ जो मसला हुआ था? तुम चुप नहीं होगे? लेकिन अभी तो आपने कहा कि बोले। आपसे नहीं कह रहा, ये है ना जो हर किसी को उल्टी सीधी बातें सिखाता रहता है, उसे चुप रहने का कह रहा था। और सुन लो, मेरा आमिर भाई के साथ जो भी मसला हुआ था वो तुम्हारी वजह से हुआ था, क्योंकि मैं तुम्हारी बातों में आ गया था। लेकिन अब वो मसला हल हो गया है, अब वो मेरे बहुत अच्छे दोस्त है, समझे? अच्छा अब मैं समझा आप किससे बात कर रहे हैं। छोड़ इसको शारिक भाई, असल में आमिर भाई बहुत परेशान है, उन्हें पैसे की बहुत सख्त जरूरत है। अगर मेरे पास होते तो मैं उन्हें दे देता, लेकिन अगर आप उनको कुछ पैसे उधार दे दे तो उनका ये मुश्किल वक्त निकल जाएगा। भूले से भी नहीं दे देना, एक पाई भी वापस नहीं मिलेगी, बहाना बना दो कोई। तौबा तौबा। पता है हदीस शरीफ में है, जब बंदा झूठ बोलता है तो फरिश्ता उसकी बदबू से 1 मील दूर से लेता है। चलो भागो यहाँ से। इंशाल्लाह आमिर भाई, मुझसे जितना हो सकेगा मैं आमिर भाई की हेल्प जरूर करूंगा। जज़ाकल्लाह शारिक भाई, वाकई अपने मुसलमान भाई की मुश्किल वक्त में हेल्प करना बड़ी नेकी का काम है। मैं तो कहता हूँ शारिक जितने भी पैसे दे वो सारे पैसे खुद ही रख लेना, किसी को पता भी नहीं चलेगा। वहाँ डालने गली तो या खिचड़ी पकाने चले आए। चलो निकलो ऐसे, मैं भी तुम्हारी बातों में नहीं आऊंगा। अल्लाह पाक मुझे हराम खाने से बचाए। पता है हदीस शरीफ में आया है, जिसके पेट में हराम का निवाला गया वो 40 दिन कबूलियत से महरूम हो गया। अच्छा शारिक भाई, मैं चलता हूँ, जमात का वक्त हो गया, बल्कि अभी मेरे साथ चले ना। अरे इतनी सर्दी में वुजू करेंगे तो ठंड लग जाएगी। नहीं, ये ऐसे नहीं मानेगा। मेरा ख्याल है मैं अब्दुल हबीब भाई से पूछना चाहिए कि हम इसके वसवसों से कैसे बच सकते हैं। अरे अब्दुल हबीब के पास जाने की क्या जरूरत है, कुछ ले दे के मामला हल कर लेते हैं। अस्तगफिरुल्लाह, बस नहीं चला तो रिश्वत होता रहा है। इसी तरह तुम लोगों के दिलों में बुराइयां डालने की कोशिश करते हो ना। अच्छा सॉरी, अब मैं ऐसा नहीं कहूँगा। आप दोनों बहुत अच्छे बच्चे हो, बल्कि सबसे अच्छे बच्चे हो। ये भी तुम्हारा एक बार है, इस तरह तुम लोगों को गुरूर में मुब्तला करते हो। उमर भाई चले, हम अब्दुल हबीब भाई से पूछते हैं कि हम शैतान के इन वसवसों और इसकी चालों से कैसे बच सकते हैं। ठीक है शारिक भाई। जी नाजरीन, वैसे तो ये एक फ़र्जी खाका था, लेकिन वाकई शैतान यही तो करता है हमारे साथ। अगर कोई हमसे बात करे तो हमें लगता है ये झूठ बोल रहा है, उसके बारे में बदगुमानी में मुब्तला कर देता है। कोई नेकी की तरफ बुलाए तो दिल में कहता है कि ये मत करो काम, कहाँ करोगे, इतना मुश्किल हो जाएगा। अल्लाह की राह में खर्च करने की बारी आती है, तब शैतान दिल में जनाब अजीब अजीब से वसवसे डालता है कि बच्चों के लिए क्या होगा, तुम खर्च कर लोगे तुम्हारे पैसे कम हो जाएंगे। यहाँ तक कि इंसान के दिल में उसके ईमान के बारे में वसवसे डालता है, उसको बदगुमानियों में मुब्तला करता है। आज गौर से ज़रा इसका इलाज आप समझ लीजिए। वैसे तो एक बहुत खूबसूरत मैं रिसाला सजेस्ट करूँगा, एक पूरी बुकलेट है मकतबतुल मदीना की, जिसका नाम ही वसवसे और उनका इलाज है। और ये बहुत ज़रूरी है मैं पढ़ना, क्योंकि बाज़ औक़ात बहुत लोग परेशान होते हैं कि हमें बहुत सारे वसवसे आते हैं, शैतान उन्हें बहकाता रहता है। तो कुरान और हदीस के ज़रिए उसके इलाज भी मौजूद हैं। कुरान पाक में अल्लाह करीम खुद इरशाद फरमाता है, वक़ुर रब्बी अऊज़ु बिका मिन हमाज़ातिश शयातीन व अऊज़ु बिका रब्बी अन यहदुरून। तर्जमा कंजुल ईमान, और तुम अर्ज़ करो कि ऐ मेरे रब तेरी पनाह शयातीन के वसवसों से, और ऐ मेरे रब तेरी पनाह के वो मेरे पास आएँ। मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, मिनहाजुल आबिदीन में इमाम गज़ाली अलैहि रहमतुल्लाहिल वाली फरमान का खुलासा ये है कि अल्लाह अज़्ज़ व जल ने हर इंसान के दिल पर एक फ़रिश्ता मुकर्रर फरमाया है जो उसे नेकी की दावत देता है। उस फ़रिश्ते को मुल्हिम और दावत को इल्हाम कहते हैं। इसके मुकाबले में अल्लाह अज़्ज़ व जल की तरफ से एक शैतान मुसल्लत कर दिया गया है जो बुराई की दावत देता है। इस शैतान को वसवास और इसकी दावत को वसवसा कहते हैं। पहले ये बात समझ लें कि ये शैतान का काम है वसवसा डालना। अब यहाँ पर बाज़ औक़ात ये भी जहन में ख्याल आता है कि जनाब बाज़ लोगों को ईमान के बारे में वसवसे आते हैं। माज़ अल्लाह तबारक व तआला की कुदरत और उसकी अल्लाह एक है, इसके बारे में भी वसवसे आ रहे होते हैं। तो ज़रा आप गौर से सुन लीजिए, शैतान हमसे किस कदर करीब है कि अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलातु वस्सलाम का फरमान आली शान है, बेशक शैतान इंसान के बदन में खून की तरह गर्दिश करता है।
اتنا ہمارے کلوز ہے، وہ اس طرح انسان کے دلوں میں وسوسے داخل کر سکتا ہے۔ تو میرے پیارے اسلامی بھائیوں، وسوسے چاہے جتنے ہی آئیں اور کتنے ہی خطرناک ہوں، ان سے ایمان برباد نہیں ہوتا۔ پہلے تو یہ سمجھ لیں، ایمانیات کے تعلق سے وسوسے آنے پر دل پریشان ہونا اس بات کی علامت ہے کہ دل ایمان پر مطمئن ہے۔ بڑی پیاری مثال علماء دیتے ہیں کہ چور ڈاکو وہیں جاتے ہیں نا جہاں دولت ہو، جہاں مال کی ریل پیل ہو، تو جہاں ایمان جتنا زیادہ مضبوط ہوتا ہے شیطان اسی قدر زیادہ تنگ کرتا ہے۔ تو اب اللہ عز و جل کی پناہ طلب کریں، یہ قوت ایمانی کی نشانی ہے۔ مفتی احمد یار خان نعیمی بڑی پیاری بات فرماتے ہیں کہ وسوسوں کو برا سمجھنا عین ایمان ہے۔ پہلے تو اس کو برا جانیں، اب آئیے ذرا اس کا علاج سن لیجئے۔ سیدنا ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرماتے ہیں، شیطان انسان کے دل پر بیٹھا رہتا ہے، جب بندہ ذکر اللہ سے غافل ہو جاتا ہے تو شیطان وسوسے ڈالتا ہے، اور جب انسان اللہ عز و جل کا ذکر کرتا ہے تو شیطان پیچھے ہٹ جاتا ہے۔ تو ذکر اللہ کی کثرت کریں، فضول باتیں اتنی کر رہے ہوتے ہیں شیطان دل پہ قبضہ کر لیتا ہے، تو ذکر اللہ کریں گے تو شیطان قریب نہیں آئے گا۔ اور کیا خوبصورت ہم قرآن پاک میں آیت پڑھتے ہی ہیں نا، من شر الوسواس الخناس، اس کے شر سے جو دل میں برے خطرے ڈالے اور دبک رہے۔ اس کی تفسیر میں حضرت سیدنا مجاہد کیا فرماتے ہیں کہ جب انسان اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتا ہے تو وہ سکڑ جاتا ہے، جب غافل ہوتا ہے تو اس کے وہ دل میں پھیل جاتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کے ذکر اور شیطان کے وسوسے کے درمیان جنگ اسی طرح جاری ہے جس طرح روشنی اور اندھیرے نیز رات اور دن کے درمیان لڑائی جاری ہے۔ یہ دونوں یعنی ذکر و وسوسہ ایک دوسرے کی ایک طرح سے ضد ہیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ وسوسہ نہ آئے تو ذکر اللہ کی کثرت کریں۔ اب آئیے آخر میں کچھ علاج بھی بتا دیتا ہوں۔ کئی لوگوں کو نماز میں وسوسے آتے ہیں، کئی لوگوں کو بہت سارے خیالات آتے ہیں، تو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم یہ پڑھا کریں، اس سے وسوسے دور ہو جاتے ہیں۔ اسی طرح لا حول ولا قوت الا باللہ یہ پڑھا کریں۔ سورہ ناس کی تلاوت کرتے رہا کریں، قل اعوذ برب الناس کی پوری سورت جو ہے۔ اسی طرح آمنت باللہ ورسولہ کہا کریں، تو انشاءاللہ اس سے بھی وسوسے کی کاٹ ہو جائے گی۔ اے میرے پیارے اسلامی بھائیوں، مفتی احمد یار خان فرماتے ہیں کہ صوفیاء کرام فرماتے ہیں جو کوئی صبح و شام 21 بار لا حول شریف پانی پر دم کر کے پی لیا کرے، انشاءاللہ عز و جل وسوسائے شیطانی سے بہت حد تک امن میں رہے گا۔ مگر یہاں میں ایک اور چیز آپ سے بات کرنا چاہتا ہوں۔ اس بچے کو شیطان نے وسوسے کے ساتھ ساتھ بدگمانی میں بھی مبتلا کیا کہ یہ جھوٹ بول رہا ہے، یہ جو کہہ رہا ہے نا کہ میرا دوست پریشان ہے، یہ ایسے ہی کہہ رہا ہے، یہ پیسے تمہارے کھا جائے گا۔ آج ہمارا بھی حال ایسا ہی ہو گیا ہے۔ ہمیں کوئی کہتا ہے میں کسی کے گھر جائیں، بیل بجائیں، وہ کہے کہ مثال کے طور پہ آپ عبداللہ کے گھر پہ گئے ہیں، عبداللہ بھائی گھر پہ ہیں، جواب ملتا ہے گھر پہ نہیں ہے، پہلا خیال دل میں کیا آتا ہے؟ جھوٹ بول رہا ہوگا، یہ تو گھر میں ہوگا۔ ہم کسی کو فون کریں وہ ہماری کال نہ اٹھائے، پہلا خیال دل میں کیا آتا ہے کہ یار دیکھو میرا نمبر دیکھ کر فون نہیں اٹھا رہا، بڑا آدمی ہو گیا نا، پیسے والا ہو گیا ہے۔ ہماری سٹارٹ کی جو سوئی ہے وہ نیگیٹو سے کیوں شروع ہوتی ہے؟ ہمیں ہر بندے کے اندر برائی کیوں نظر آتی ہے؟ جملہ بڑا سخت ہے مگر کتابوں میں لکھا ہے کہ خبیث گمان خبیث دل سے ہی پیدا ہوتا ہے۔ ہمیں اپنے دل کے بارے میں سوچنا چاہیے اور ہمیں حسن ظن کرنا چاہیے۔ اگر ہماری کوئی کال نہیں اٹھا رہا تو کیا ہم جب سو رہے ہوتے ہیں تو فون اٹھا لیتے ہیں؟ جب ہم واش روم میں ہوتے ہیں، جب ہم نماز پڑھ رہے ہوتے ہیں، اب مثال کے طور پہ میں آپ کے ساتھ سلسلہ کر رہا ہوں تو میرے فون پہ ہو سکتا ہے کالز آ رہی ہوں گی، تو کوئی کہے یار بڑا آدمی ہو گیا فون نہیں اٹھا رہا، میرا نمبر دیکھ کر نہیں اٹھا رہا، حالانکہ میں تو کسی اور کام میں بیزی ہوں۔ تو ہر وقت ہم ہر کسی کے بارے میں نیگیٹو نہ سوچا کریں، کیونکہ بدگمانی ایک ایسا گناہ ہے کہ یہ گناہ کبیرہ بھی ہے اور دل کے اندر ذرا سوچ ہی جا رہا ہے انسان اور اس پر پختہ بھی ہوتا جا رہا ہے، اور کہیں گناہ گار نہ ہو جائے۔ تو اللہ کرے کہ ہم بدگمانی سے بھی بچیں، شیطانی وسوسوں سے بچیں اور حسن ظن اختیار کریں۔ اس مختصر سے فرضی خاکے نے ہمیں بہت سارے میسیجز دیے ہیں کہ یہ شیطان جو ہے یہ آپس میں لڑائی بھی کراتا ہے، بدگمانی بھی کراتا ہے اور نیکی کے کام میں ہمیں روکتا ہے۔ اللہ کرے کہ دل میں اتر جائے میری بات، ہم اللہ کرے کہ شیطان کے وسوسوں اور اس کے واروں سے محفوظ رہیں۔